बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सबका बहुत शुक्रिया। मौसम भी ऐसा है और वक्त भी ऐसा है, लेकिन आप सबका बहुत शुक्रिया यहाँ आए हैं हमारा प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए। जैसे कि आपको पता है कि हम आज क्वेटा में मौजूद है दहशतगर्दी के विक्टिम्स के साथ कंडोलेंस करने के लिए। अनफॉर्चुनेटली ज़्यादातर जब मैं क्वेटा आता हूँ वो दहशतगर्दी के वाकया के बाद आना पड़ता है, और अफसोस के साथ कहना पड़ता है, जैसे मैंने आज इमाम बाका में भी कहा कि बार बार यही इलाका, यही लोग को निशाना बनाया जाता है, क्वेटा के अवाम को, बलूचिस्तान के अवाम को निशाना बनाया जाता है। और हर हम सब जानते हैं कि किस किस्म के ग्रुप्स और किस किस्म के कुव्वतें इस किस्म के दहशतगर्दी के वाक़े करते हैं, पूरे मुल्क में करते हैं और ख़ास तौर में बलूचिस्तान में जो होते हैं। इस दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए, इस इंतहा पसंदी का मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान के जो सारे सियासी जमातें हैं, जो सारे इदारे हैं, हमने सब मिल बैठ के APS के वाक़या के बाद नेशनल एक्शन प्लान बनाया था जिस पे कंसेंसस था, और ये एक कॉन्क्रीट डिटेल्ड रोड मैप जो कि हम इस्तेमाल कर सकते थे दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी, कलदन तंजीमों का मुकाबला करने के लिए। अनफॉर्चुनेटली हमारा रियासत और हमारे हुकूमत ये फैसला नहीं कर सके, ये फैसला नहीं कर सके कि क्या वो शहीदों के साथ खड़े हैं या कातिलों के साथ खड़े हैं। वो दोनों के साथ बैठते हैं, दोनों के साथ नज़र आते हैं। यहाँ क्वेटा में, हज़ारा टाउन में इन दहशतगर्दी के विक्टिम्स के साथ हुकूमत के हुकूमती नुमाइंदे नज़र आते हैं, बयान देते हैं कि ये शहीदों के साथ खड़े हैं, इंसाफ करेंगे। मगर वो भी वीडियोस मौजूद है, वो भी फुटेजेस मौजूद है जहाँ यही वजीर, यही लोग कह रहे हैं कि उनके हुकूमत में कोई भी कलदन तंजीमों के ख़िलाफ़ एक्शन नहीं ले सकते हैं। और हम पाकिस्तान बहैसियत एक मुल्क ये अफोर्ड नहीं कर सकता कि हम हमेशा के लिए इस कंफ्यूजन में रहे कि क्या हमारा रियासत ने मकतूलों के साथ खड़ा होना है या कातिलों के साथ खड़े होना है। क्योंकि आज तक आप पूरे पाकिस्तान को, पूरी दुनिया को यही पैगाम दे रहा है। अगर मेन स्ट्रीमिंग की बात की जाती है तो सवाल उठेगा, सवाल ज़रूर उठेगा कि ये कैसे हो सकता है, ये कैसे मुमकिन है कि दहशतगर्दों के लिए, कलदन तंजीमों के लिए मेन स्ट्रीमिंग, और जो विक्टिम्स है, जो शोदा है, उनके लिए हम कुछ नहीं करते हैं, उनको हम तहफ़ भी नहीं पहुंचा सकते हैं, उनको हम इंसाफ नहीं दिला सकते हैं। ये क्या, किस किस्म का पैगाम दिया जा रहा है पाकिस्तान? हमें कितना खून बहाना पड़ेगा? हमारे खून का कीमत क्या है? क्या अगर हम दहशतगर्दी को करप्शन में शामिल करें, अगर हम कहें कि दहशतगर्दी भी करप्शन है, तो फिर ये मुल्क सीरियस होगा, तो फिर ये हुकूमत सीरियस हो जाएगा। आपको याद होगा कि आते हुए हमारा जो IB है, जो इंटेलिजेंस अदारा है, सिविलियन इंटेलिजेंस अदारा है, वहाँ के सीनियर ऑफिसर्स ने इस्तीफ़ा दिया। वो इस्तीफ़ा इसलिए दिया कि दबाव था हुकूमत की तरफ से, दबाव था हुकूमत की तरफ से कि आप सियासी मुखालफीन को पकड़े, हुकूमत की सियासी मुखालफीन के पीछे जाए, उनके खिलाफ काम करे। तो ये जो सीनियर लोग थे जो 10 साल से दहशतगर्दी का मुकाबला कर रहे थे, जो 10 साल से हमारा जो दहशतगर्दी का मुकाबला का निज़ाम था उसमें बेहतरी लेके आ रहे थे, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया कि हमारा ट्रेनिंग जो है वो दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए है, आपके सियासी मुखालफीन के पीछे पड़ने का नहीं है। ये है हुकूमत का सीरियसनेस।
आज भी वज़ीर आज़म ख़ान साहब जब भी उसको मौका मिलता है, टीवी पे आता है, इंटरनेशनल मीडिया से बात करता है, तो कहता है कि ये जो कलदन तंजीमें हैं, ये जो दहशतगर्द है, हम उनको टॉलरेट नहीं करते हैं, हमारे पास नेशनल एक्शन प्लान है, हम इनका मुकाबला कर रहे हैं। मैं आपसे सवाल पूछता हूँ कि क्या आज तक हमारा वज़ीर आज़म ने हमारा जो नैक्टा कमेटी है उसका मीटिंग बुलाया है? क्या हमारा वज़ीर आज़म ने एक शर्त तो है नेशनल एक्शन प्लान का, एक शर्त पे भी उसने अमल किया है? और क्या वजह है, क्या वजह है कि चार दिन गुजरने के बावजूद आज तक इस मुल्क का वज़ीर आज़म, जो कि इस मुल्क का वज़ीर दाखला भी है, वो क्वेटा नहीं पहुंचा, बलूचिस्तान नहीं पहुंचा? ये क्यों है? ये इसका काम है, इसका जिम्मेदारी है, इस चीज़ के लिए सिलेक्टेड किया गया है और उसको अपना जिम्मेदारी को पूरा करना पड़ेगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीदों की जमात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आमिरों का मुकाबला किया है और दहशतगर्दों का मुकाबला भी किया है। इस जद्दोजहद में हमारे हज़ारे कारकुन शहीद हुए, आमिरों के हाथ शहीद हुए, दहशतगर्दों के धमाके में शहीद हुए, हमारे क़यादत शहीद हुए। शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को एक आमिर ने फांसी दिलाया, फिर दो मेरे मामू को शहीद किया गया, फिर शहीद मोहतरमा बनर्जी भुट्टो को भी शहादत कबूल की। मैं भी एक शहीद ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हूँ, मैं शहीदों का दुख जानता हूँ और मैं इन शहीदों के लिए इंसाफ देखना चाहता हूँ। इन मासूम बच्चे, मासूम शहरी के कातिलों को अदालत में देखना चाहता हूँ। पाकिस्तान का कानून को आई वॉन्ट टू सी के रूल ऑफ लॉ इस मुल्क में चल रहा हो, कि अगर आप कत्ल करते हो, अगर आप दहशतगर्दी करते हो, एक नहीं, दो नहीं, हज़ारों लोग कत्ल करते हो, तो इंसाफ होगा। ये किस किस्म का निज़ाम है जहाँ दहशतगर्दों के लिए एमनेस्टी, कलदन तंजीमों के लिए एमनेस्टी, दहशतगर्दों को, बड़े बड़े दहशतगर्दों को रेस्ट हाउस में रखा जाता है, मगर हुकूमत सारे के सारे जो सियासी अपोजिशन है, चाहे वो नून लीग से ताल्लुक़ रखे या पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखे या पख्तूनख्वा से सियासी जमातों से ताल्लुक़ रखे, उनके खिलाफ, उनको आप जेल भेज सकते हो, उनके खिलाफ आप इन्वेस्टिगेशन कर सकते हो, उनको आप कन्विक्ट करके सज़ा दिलवा सकते हो, जेल में रख सकते हो, मगर हमारा रूल ऑफ लॉ में ये ताकत नहीं है, हमारा अदलिया में ये ताकत नहीं है, हमारा निज़ाम में ये ताकत नहीं है कि हम चंद कलदन तंजीमों, जो कि पूरा दुनिया कह रहे हैं, पूरी दुनिया कह रहे हैं कि ये दहशतगर्द है, ये ना सिर्फ आपका अमन, हमारा अमन भी ख़राब करते हैं, उनके खिलाफ हम कुछ नहीं कर सकते। ये बेबसी, ये नाकामी, ये किसका कसूर है? इसका एहतसाब कब होगा? कब? आपको याद होगा इलेक्शंस में भी मुस्तुंग, क्वेटा, डीआई खान, पेशावर, छह बॉम्ब धमाके हुए जनरल इलेक्शंस में, दहशतगर्दी के वाकई, जहां लोग शहीद हुए। और मैंने अपना असेंबली की पहली तकरीर में कहा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुतालबा करती है कि इन ये जो सारे दहशतगर्दी के वाकये हुए हैं, इनके इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, अवाम को बताना चाहिए कि किसने ये दहशतगर्दी के वाकये किए, आपने किसको पकड़ा। आज तक हमें जवाब नहीं मिला। पहले भी यहाँ मैं हज़ारा टान आया हूँ, पहले भी यहाँ भी मैं हज़ारों के कब्रिस्तान पे गया हूँ, मैं कब तक आता रहूँगा? हम कब तक ताज़ियत करते रहेंगे, अपने शहीदों को दफन करते रहेंगे, इंसाफ मांगते रहेंगे? ये इस रियासत की ज़िम्मेदारी है, इस हुकूमत का ज़िम्मेदारी है, इनको कलदन तंजीमों का, इंतहा पसंदी का मुकाबला करना पड़ेगा। अगर हमें अपने बच्चों का मुस्तकबिल को बचाना है, अगर हमें इस मुल्क में अमन देखना है, इस रीजन में अमन देखना है, इस मुल्क में मुआशी तरक्की देखना है, तो पहला शर्त ये है कि अमन हो। और इस अमन को हकीकत बनाने के लिए
ہمیں انتہا پسندی، ہمیں دہشت گردی کے خلاف کارروائی کرنا پڑے گا، پورا ریاست، سارے کی سارے حکومتیں کو ایک زبان میں بولنا پڑے گا کہ بس آج سے لے کر ہم یہ دہشت گردوں کے واقعے کو برداشت نہیں کریں گے. وہ اور جب تک ہم وہ کنسنسس نہیں بنا سکتے، جب تک پاکستان کی قیادت، پاکستان کی لیڈرشپ اس ایشو کو سیریسلی نہیں لیتا، تب تک ہمیں انصاف نہیں ملے گا. میں جب نیشنل اسمبلی میں کھڑا ہو کر کہتا ہوں کہ ہمیں کالعدم تنظیموں کا مقابلہ کرنا ہے، یہ مین سٹریمنگ کیا ہے، تو پھر حکومت مجھے ملک دشمن قرار دیتا ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ملک دشمن کون ہے؟ ملک دشمن وہ ہے جو ہمارے شہری کو تحفظ چاہتے ہیں، ملک دشمن وہ ہے جو چاہتے ہیں کہ دہشت گردی نہ ہو، ملک دشمن وہ ہے جو چاہتے ہیں کہ جو غلط تنظیم ہے، جو انتہائی پسندی نفرت پھیلاتے ہیں وہ کام نہ کرے، وہ ملک دشمن ہے؟ یا وہ لوگ ملک دشمن ہیں جو پیٹریوٹزم کا سرٹیفکیٹس باندھتے رہتے ہیں مگر دہشت گردی کے خلاف کچھ نہیں کرتے؟ وہ ملک دشمن نہیں ہے جو کو پیٹریوٹزم کے سرٹیفکیٹس باندھتے رہتے ہیں، سیاسی مخالفین کے خلاف آواز بلند کر سکتے ہیں، سیاسی مخالفین کے خلاف جو باتیں کرنا ہے کرتا ہے، لیکن مودی کے خلاف یا کالعدم تنظیموں کے خلاف کچھ نہیں کہتے؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی عوام یہ چاہتی ہے کہ یہاں امن ہو، پاکستان کی عوام یہ چاہتی ہے کہ کالعدم تنظیمیں ہو یا دہشت گرد ہو، ان کے لیے کوئی جگہ نہ ہو پاکستان میں. وہ بڑا مایوس ہو رہے ہیں کہ اس وقت ہمارے حکومت میں چار ایسے وزیر ہیں جن کا تعلق ہے، جن کے تعلق ہے کالعدم تنظیموں کے ساتھ، جن کے لیے ایویڈنس موجود ہے، چاہے وہ میڈیا کلپس ہو یا نیوز پیپر کلپنگس ہو، جہاں کہ ان گروپس کے ساتھ، یہ انڈیویجولس کے ساتھ نہ صرف مل رہے ہیں مگر ان کے بیان بھی موجود ہیں. اور اب میرا مطالبہ تو کل کا بھی مطالبہ تھا، آج کا بھی مطالبہ ہے کہ جو بھی وزیر ہے جن کے تعلق ہے کالعدم تنظیموں کے ساتھ، آپ کو ان کو ہٹانا پڑے گا، یہ پیغام دینے کے لیے کہ آپ قاتلوں کے ساتھ نہیں ہیں، آپ شہیدوں کے ساتھ، یہ پیغام دینے کے لیے کہ آپ واقعی نیشنل ایکشن پلان پر عمل کرنا چاہتے ہیں. اب سننے میں آ رہا ہے کہ جو ہمارا منسٹر آف اسٹیٹ ہے اس کو تبدیل کیا جائے گا اور اس کا جگہ میں ایک ایسا شخص لایا جائے گا جس پر الزام ہے کہ وہ ڈینیل پرل سے لے کے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے قتل کیس میں الزام ہے ان کے اوپر. اگر آپ اس قسم کے لوگوں کو اپنا کیبنٹ میں لائیں گے، اگر کالعدم تنظیموں اور انتہا پسندوں کے حامی کو آپ کے کیبنٹ میں لائیں گے، تو پھر یہ انسلٹ ہے، یہ انسلٹ ہے دہشت گردی کے وکٹمز کے لیے، یہ انسلٹ ہے ہمارا شہدا کے لیے، اور یہ پورا پاکستان کے لیے اور پورا دنیا کے لیے ایک پیغام ہے کہ ہمارا حکومت پاکستان دہشت گردی کا مقابلہ کرنے میں، انتہا پسندی کا مقابلہ کرنے میں، کالعدم تنظیموں کا مقابلہ کرنے میں نان سیریس ہے. پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد سیاسی جماعت ہے جو کہ انتہا پسندی، دہشت گردی اور کالعدم تنظیموں کا مقابلہ کرنا چاہتی ہے، عوام کو تحفظ پہنچانا چاہتی ہے، اور جانتی ہے کہ جمہوریت ہی، اصل سیاسی جماعتیں ہی یہ نقصان کو حل کر سکتے ہیں اور ان قوتوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں. میں ایک بار پھر کوئٹہ کے عوام کے ساتھ، بلوچستان کے عوام کے ساتھ اپنا کنڈولنسز شیئر کرتا ہوں اور یقین دلاتا ہوں کہ جب تک میں یہاں ہوں، میرا جو اب سیاسی جدوجہد ہے، جو آئیڈیالوجیکل نظریاتی جدوجہد ہے، وہ ان قوتوں کے خلاف ہے، ان کالعدم تنظیموں کے خلاف ہے، ان انتہا پسندوں کے خلاف ہے جو بار بار میرے ملک کے بدماؤ بہنوں کو قتل، بے دردی سے قتل کرتے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی ہمیں وہ دن دور نہیں جب ہمیں ایک پرامن، ترقی پسند پاکستان ملے گا. آپ سب کا شکریہ. جی بھائی، سر آپ نے کہا کہ آپ بار بار یہاں آتے ہیں تعزیت کے لیے، کبھی آپ خوشی کے موقع پہ کم ہی آئے تعزیت کے لیے جا رہے ہیں، کیا آپ اور اپوزیشن جو دیگر جماعتیں ہیں وہ مل کے ایسا کوئی لائحہ عمل تیار نہیں کر سکتی حکومت کے خلاف تاکہ اسے ہمیں چھٹکارا مل سکے؟
आपका सवाल का शुक्रिया. जी मैं ज़्यादातर यहाँ अनफॉर्चुनेटली दुख और दहशतगर्दी के वाक़े के बाद आया हूँ. कुछ हमारे जलसे हुए हैं, हमारे एक्टिविटीज़ हुए हैं, मगर ज़्यादातर दहशतगर्द वाक़े के बाद. अपोजिशन जमातें के अपने अपने स्टांसेस हैं. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का स्टांस वाज़े है, कंसिस्टेंट रहा है, हमेशा से यही रहा है. हमारे पास ना सिर्फ पॉलिसी मौजूद है, स्ट्रेटजी मौजूद है, प्लान मौजूद है, मगर हम साथ साथ हुकूमत को भी प्रेशर कर रहे हैं. हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी अदा कर रहे हैं एज फार एज अपोजिशन लीडर्स, जब हम मुतालबा करते हैं कि जो वज़ीर कलदन तंजीमों और इंतहा पसंदों से ताल्लुक़ रखते हैं उनको हटाए, नेशनल एक्शन प्लान पर अमल करे. ये जो हमारे मुतालबात है, जो हमारे डिमांड्स है, ये हुकूमत को हमारा कोशिश होगा कि हम प्रेशराइज करें कि ये वाकई इन जो नेशनल एक्शन प्लान है और जो ये इश्यूज हैं इम्प्लीमेंट करें. आपके सवाल का बहुत शुक्रिया. थोड़ा सा कन्फ्यूजन है इस सवाल में. ऑब्वियसली हुकूमत, हम तब भी अपोजिशन में थे और आज भी अपोजिशन में है. तब हुकूमत का अलग कैंडिडेट था, अब हुकूमत कोई और है. हम अपोजिशन का किरदार अपना रहे हैं और हुकूमत को रिस्पॉन्सिबल ठहराते हैं. हम समझते हैं कि ये हुकूमत भी नेशनल एक्शन प्लान पे अमल नहीं कर रही है, और अनफॉर्चुनेटली अफसोस के साथ कहना पड़ता है, जो पहले हुकूमत था वो भी नेशनल एक्शन प्लान पर अमल नहीं कर रहा था. और उस वक्त भी इस मुल्क में एक ही सियासतदान था, एक ही क़यादत था, जो कहता रहता था कि नेशनल एक्शन प्लान पर अमल करो, नेशनल एक्शन प्लान पर अमल नहीं हो रहा है, दहशतगर्दी का मुकाबला करो, इंतहा पसंदी का मुकाबला करो. लेकिन हमारे जो डिमांड्स थे, हमारे जो बयान थे, उन पे अमल नहीं हुआ था. जहाँ तक सेनेट के इलेक्शन है, वो हमारा हक है कि हम जिस कैंडिडेट को वोट देना चाहे हम देंगे. उस सूरत हाल में जब हम हुकूमत में नहीं थे और एक जो तीसरा बड़ी जमात था उन्होंने मुतालबा किया कि हमारा वो वोट सिर्फ इन कैंडिडेट्स को दे सकते हैं, तो हमारा चॉइसेस वर रिस्ट्रिक्टेड. जी भाई, सब जैसे मुआशी जो सूरत हाल है मुल्क की और अब नमन का भी जो आलिया ये मामले हुए हैं, मौलाना फजल रहमान ये कहते हैं कि हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने की जरूरत नहीं, वो खुद गिर जाएगी. आप क्या समझते हैं, कोई तहरीक चलाने की जरूरत है या भी हुकूमत के मुस्तकबिल से इस तरह कुछ नाउम्मीद है? देखो, हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ख़ास तौर बड़ा कोशिश की कि ये निज़ाम चलते रहे, ये सिस्टम चलते रहे. जहाँ तक इलेक्शंस के सवाल है, उस पर तो हमारे बहुत कंप्लेंट्स थे. ये पाकिस्तान की तारीख में पहली बार सारी के सारे अपोजिशन जमाते ने असेंबली में बैठने के लिए इनकार कर दिया था. तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुल्क के मफाद के लिए, जमहूरियत के मफाद के लिए सारी अपोजिशन जमाते को अप्रोच किया, उनको कन्विंस किया कि आप आके असेंबली में आ जाए, हम सिस्टम को डीरेल नहीं होने दें. फिर जब उनके 100 दिन शुरू हुए हुकूमत का, बाकी सब सियासी जमातें, चाहे वो मौलाना साहब की जमात हो या दूसरे सियासी जमातें, वो तैयार थे सड़कों पर निकलने के लिए. मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती थी कि ये तो इनके पहले 100 दिन हैं, इनको चांस दिया जाए, इनको चांस दिया जाए, हम देखें कि ये क्या करते हैं, उनको मौका दे कि वो अपने वादे, जो वादे उन्होंने मुल्क के साथ किए, 1 करोड़ नौकरियां देने का, 50 लाख घर बनाने का, वो वादे पूरे करें. अनफॉर्चुनेटली मैंने देखा, आपने देखा, पूरे मुल्क ने देखा कि वो जो पहले 100 दिन में कोई डायरेक्शन नहीं था, कोई जो बड़े बड़े वादे थे कि 100 दिन के अंदर ही अंदर हम ये 20 पॉइंट्स पे अमल करेंगे, 1 पॉइंट पर अमल नहीं हुआ. और जिस तरीके से वो हमारी मईशत को संभाल रहे हैं, वो बिल्कुल नहीं संभाल रहे हैं.
اور عام آدمی کو نقصان پہنچا رہا ہے. عام آدمی, پاکستان کی عوام مہنگائی کی سونامی میں ڈوب رہے ہیں, اور یہ صرف اور صرف اس حکومت کی نااہلی کی وجہ سے, اس حکومت کی انڈیسیجنس کی وجہ سے, اس حکومت کی فیلڈ پالیسیز کی وجہ سے عام آدمی معاشی نقصان اٹھا رہا ہے. جہاں تک تحریک کی بات ہے وہ سیاسی بات ہوتا ہے. اپوزیشن تو اپنے اپوزیشن کا کام کرتی رہیں گی. میں تو چاہتا ہوں کہ میں ملک بھر کا دورہ کروں تاکہ میں ملک کو, عوام کو بتا سکوں کہ کس طریقے سے آپ کی معاشی قتل ہو رہا ہے, کس طریقے سے کسانوں کو, مزدوروں کو کی معاشی قتل ہو رہا ہے, کس طریقے سے آپ کے حقوق, آپ کے انسانی حقوق, جمہوری حقوق, معاشی حقوق وفاق چھین رہا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں بحیثیت ایک اپوزیشن لیڈر کہ یہ میرا کام ہوتا ہے عوام کو اغوا کرنا, باشور بنانا کہ یہ چیزیں ہو رہے ہیں ہمارے ملک میں. لیکن ساری کے سارے سیاسی جماعتیں دو چیزیں نہیں چاہتے. ایک, ہم چاہتے ہیں کہ جمہوریت چلے, یہ سسٹم چلے. دو, ہم خان صاحب کو سیاسی شہید نہیں بننے دیں گے. تو ہم سسٹم میں رہ کے ان کے اپوزیشن کریں گے. اگر ان کو نکالنا پڑے گا تو سسٹم میں رہ کے ہی ان کو نکالیں گے. اگر احتجاج کرنا پڑے گا, اگر سڑکوں پہ جانا پڑے گا تو سسٹم میں رہ کے کریں گے. سر, اس میں آپ نے سر آپ نے ابھی کہا کہ عوام کی مشکلات کا بھی سارا احاطہ کیا, تمام سیاسی جماعتوں کی صورتحال بھی آپ نے دیکھی. آپ انہیں نکالنا بھی نہیں چاہتے, ان کی اپوزیشن بھی کرنا چاہ رہے ہیں. یہ دو طریقے کا کھلا تضاد نہیں ہے, اور عوام کو آپ 5 سال انہیں جھیلنے پہ رکھیں گے تو عوام کی تو اتنی سکت ہی نہیں رہے گی کہ نیکسٹ آپ کو ووٹ کرنے اس طریقے سے پہنچے. آپ کو بہت شکریہ. دیکھو, ایک دس نو نتھنگ از میوچلی ایکسکلوسیو. میں نے نہیں کہا کہ میں ان کو نہیں نکالوں گا. میں نے ایکچولی ایکسپلین کیا, میں خود جانا چاہتا ہوں عوام کے ہاتھ, میں ان کو سمجھانا چاہتا ہوں. تو آئی ڈونٹ تھنک دیٹ دیئر از اینی کنٹرڈکشن ان دیٹ. اور میرا حق ہے, سیاسی جماعتوں کے حق ہے کہ جب وہ چاہے تحریک چلائیں, کل چلانا چاہے تو کل چلائے, 2 مہینے بعد چلانا چاہے 2 مہینے بعد چلائے, 5 سال بعد چلانا چاہے 5 سال بعد چلائے. شاہ جی, سر, اس وقت اکالی تنظیم کے خاتمے کے حوالے سے کچھ باتیں ہو رہی ہیں, اور کہا جا رہا ہے کہ صدارتی نظام بھی شاید اس کے لیے رائے ہموار کی جا رہی ہے, اور اس کے علاوہ کرپشن کے حوالے سے سر آپ کی جماعت کا کیا موقف ہے؟ اس وقت پاکستان میں جو کرپشن کے حوالے سے اقدامات کیے جا رہے ہیں, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ معاشی دہشت گردی پاکستان کی جو بنیادی اس وقت ایک مسئلہ ہے, اور اس کو اسی زاویے سے بلا تفریق ایڈریس کرنا چاہیے؟ ویری گڈ کوسچن, تھینک یو ویری مچ. اپنا پورا جو الیکشن کیمپین تھا, میں نے ہر وقت ہر جگہ اپنا پارٹی کا موقف دیتا رہا. اس میں میرا رائے یہ تھا, اور بعد میں یہ سچ ثابت ہوا, کہ کچھ قوتیں ایک کٹ پتلی حکومت لے آنا چاہتے ہیں تاکہ وہ 18ویں ترمیم کو ختم کر سکے, 1 یونٹ قائم کر سکے. اور یہ ہمارے الیکشن کی باتیں تھے. الیکشن کے بعد آپ خان صاحب کے وزیرے کے تقریریں دیکھے, خان صاحب کی سندھ کے اپوزیشن لیڈر کے بیانات دیکھے, خان صاحب کے خود کھوٹکی میں بیانات دیکھے, سوشل میڈیا پہ خفیہ جو کیمپین سوشل میڈیا اور دوسری جگہ پہ چل رہے ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہیں, کہ کیا کیا کہہ رہے ہیں یہ لوگ, نظام بدلو, نظام نہ بدلو, اپنے آپ کو بدلو. کتنے دیر تک ہم یہی سازش سے دیکھتے رہیں. جمہوریت چل رہا ہے, جمہوریت آیا ہے پاکستان میں, آہستہ آہستہ بھرتا جا رہا ہے, اس کس کو نقصان نہ پہنچائے. پاکستان کی مستقبل, پاکستان کی فلاح, پاکستان کی ترقی صرف اور صرف جمہوریت میں ہے. اس ملک میں قائد اعظم سے لے کے قائد اعظم پاکستان محمد علی جناح سے لے کے قائد عوام تک ہم فیصلہ نہیں کر سکے کہ ہمارا نظام کون سا ہوگا, ہمارا آئین کون سا ہوگا. ہم سرزمین بے آئین تھا. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ایک متفقہ آئین, جو یونینمسلی متفقہ آئین تھا, جو جمہوری پارلیمانی وفاقی نظام تھا, اس ملک میں لے کر آئے. یہی نظام چل سکتا ہے. اسی نظام میں آپ سب کو ساتھ لے کے چل سکتے ہیں, چاہے وہ کوئٹہ سے تعلق رکھتے ہیں, یا کراچی سے, یا پشاور سے, یا پنجاب سے. اگر آپ 1 یونٹ لاگو کریں گے, اگر آپ صدارتی نظام لاگو کریں گے, ایک تو تاریخ آپ کے سامنے ہے, نہ صرف پاکستان کا بلکہ پوری دنیا کا, جہاں بھی پریزیڈنشل سسٹم